रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान वसीम। सबसे पहले तो आप तमाम देखने वालों से माज़रत चाहूँगा, और माज़रत इस बात पे क्योंकि नॉर्मली हमारा जो वीलॉग है, जो पहला वीलॉग होता है, वो 1 डेढ़ बजे या 2 बजे पब्लिक हो जाता है। लेकिन आज चूँकि मुझे नेशनल मीडिया कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जाना था, तो इस मसरूफ़ियत की वजह से हमारा जो पहला वीडियो लॉग है वो ताख़ीर का शिकार हुआ है, और ये सिलसिला नाज़रीन 10 जुलाई से लेके 15 जुलाई तक जारी रहेगा। आप दोस्तों का तावन भी चाहिए होगा 10 से लेके 15 जुलाई तक, और कोशिश हमारी ये होगी कि इस दौरान जो वर्कशॉप चल रही है, हम अपना पहला जो वीलॉग है वो 8 बजे से पहले पब्लिक कर दें। दूसरा वीलॉग जो है वो 10 साढ़े 10 बजे जो है हम उसको भी पब्लिक कर दिया करेंगे। और तीसरा वीलॉग मुझे नहीं लगता कि आज जिस तरह से वो बड़ी थका देने वाली बड़ी एक्सटेंसिव किस्म की वर्कशॉप हुई है, तो तीसरे वीलॉग की मैं नहीं समझता कि मेरे पास इतनी हिम्मत होगी कि मैं तीसरा वीलॉग भी रिकॉर्ड करूं और उसे अगली सुबह जो है पब्लिक कर सकूं। तो ये आपको बताना भी था, कल भी बताया था, और आपका तावन भी मुझे चाहिए होगा। अब हम बात करते हैं जो आज के वीडियो लॉग की हमारी ख़बरें हैं। सबसे पहले तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए 2 बुरी ख़बरें हैं। एक तो नाज़रीन जो ज़मान पार्क के बाहर PTI के कारकुनान और पंजाब पुलिस के जवानों के माबैन या एहलकारों के माबैन जो एक क्लैश हुआ, जो तसादम हुआ था, जिस पर हकीकत जानने के लिए, सच को सामने लाने के लिए एक JIT तश्कील दी गई थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से और रहनुमाओं की जानिब से उस JIT की जो कानूनी हैसियत है, उसे लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था। और इस पर नाज़रीन चीफ जस्टिस साहब ने, जो अमीर हुसैन भट्टी साहब हैं, उन्होंने 3 रुकनी बेंच तश्कील दिया था। उस बेंच के नाज़रीन सरबराह थे जस्टिस तारिक सलीम शेख, जस्टिस फ़ारूक साहब और जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब। इस बेंच ने इस JIT के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें आईं उस पर समाअत करने के बाद फ़ैसला महफूज किया, और हफ्ते के रोज़ हमने आपको बता दिया था कि लाहौर हाई कोर्ट पीर यानी 10 जुलाई को इस महफूज फ़ैसले को अनाउंस करने जा रही है। तो आज लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ये महफूज किया गया फ़ैसला अनाउंस कर दिया है, और झटका लगा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, चूँकि JIT के ख़िलाफ़ जितनी दरख्वास्तें थीं, क्योंकि PTI का मौक़िफ़ ये था कि ये JIT नहीं बननी चाहिए, ये गैर कानूनी है, और जितने भी मुकदमा दर्ज किए गए हैं सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया है। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने करार दिया है कि JIT जो बनाई गई है क्लैश के हवाले से, तसादम के हवाले से, ये बिल्कुल कानूनी है, और तमाम PTI की जो दरख्वास्तें हैं उनको रद्द कर दिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन दूसरा जो PTI के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है, यह बुरी खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। शहरियार अफरीदी साहब, जिन्हें हफ़्तों पहले गिरफ़्तार किया गया था GHQ हेडक्वार्टर पर हमले के इल्ज़ाम में FIR दर्ज हुई, उसमें इनको नॉमिनेट किया गया था। तो इस केस में ज़मानत के लिए शहरियार अफरीदी साहब ने ATC अदालत से रजू किया था। ATC अदालत के जज साहब हैं हामिद हुसैन साहब, उन्होंने दलाइल सुनने के बाद शहरियार अफरीदी की बेल एप्लीकेशन को रद्द कर दिया है। तो ATC अदालत के इस फैसले के बाद अब जो शहरियार अफरीदी साहब हैं उनके पास रास्ता है कि वो हाई कोर्ट जाएँ और वहाँ पर जो है वो अपनी बेल एप्लीकेशन के लिए जो है वो रजू करें। अगली खबर नाज़रीन, जैसा कि PTI के लिए अगर 2 बुरी खबरें आई हैं, तो आज अदालती महाज से शरीफ ख़ानदान के लिए भी एक अच्छी खबर है, बल्कि बहुत अच्छी खबर है। नाज़रीन मनी लॉन्ड्रिंग का वो मुकदमा जिस पर शहजाद अकबर साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस किया करते थे, डॉक्यूमेंट्स लहरा के दिखाया करते थे, और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये भी बताया था कि ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा है शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, हमज़ा शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ और उनके बेटे सलमान शहबाज शरीफ और दीगर मुल्ज़मान के ख़िलाफ़, इसमें FIA ने इतनी तहकीकात की है, इतनी इन्वेस्टिगेशन की है, इतने सबूत हैं, इतने शवाहिद हैं कि 7 वाल्यूम पे मबनी जो है रेफरेंस स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में दायर किया गया है। आज नाज़रीन उस रेफरेंस का जो कच्चा चट्टा है वो खुल के सामने आ गया है। एक तो शहबाज शरीफ, हमज़ा शहबाज शरीफ को पहले इस केस में बरी किया जा चुका था, लेकिन आज सलमान शहबाज शरीफ और उनके साथ दीगर जो मुल्ज़मान थे उन्हें भी बरी कर दिया गया है। लेकिन जो जज साहब थे इस अदालत के, उन्होंने FIA की टीम से इस्तफसार किया कि आप ये बताएं कि ये जो आपने 7 वाल्यूम पे मबनी एक डॉक्यूमेंट पे मबनी आपने ये पलंदे अदालत में जमा करवाए हैं, इसमें सबूत क्या है जो आपने मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाया है। और फिर अदालत ने यह भी उनसे सवाल पूछा जज साहब ने कि ये बताएं कि चालान आपने दाखिल कर दिया, चालान के साथ बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कि आपने शवाहिद जमा कराने होते हैं, वो शवाहिद भी नहीं, सिर्फ हेयर से है सारे केस के अंदर। और फिर जज साहब ने FIA से पूछा कि वो जो आपने तहकीकात की, तहकीकात के दौरान जो गवाहान बयानात से मुकर गए, या जिन लोगों के आपने बयानात रिकॉर्ड करने थे, आपने बयानात रिकॉर्ड ही नहीं किए सिरे से, तो फिर वो FIA के उन अफसरान के खिलाफ क्यों ना कार्रवाई की जाए। और जिन्होंने बयान दे के उसमें तब्दीली की, इन्वेस्टिगेशन के स्टेज पे कुछ और बयान था, इंक्वायरी की स्टेज पे कुछ और बयान था, उन गवाहान के खिलाफ आपने क्या कार्रवाई की।
تو ایف آئی اے کے حکام عدالت میں جو ہے وہ خاموشی کا بت بن کے جو ہے وہ کھڑے رہے. تو یہ ایک اچھی خبر شریف خاندان کے لیے آئی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ لاہور ہائی کورٹ سے خبر تو آج آئی ہے، لیکن جو خان صاحب کے ساتھی تھے مشیر احتساب شہزاد اکبر صاحب، ان کی کل لندن میں میڈیا کے ساتھ کچھ انٹریکشن ہوئی ہے، جس میں شہزاد اکبر صاحب آپ سنیں کہ کیا فرما رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اچھے آدمی ہیں اور شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کا چسکا پڑ گیا ہے. موجودہ حالات کے ذمہ دار جو ہیں جنرل باجوہ صاحب ہیں. اب شہزاد اکبر صاحب سے یہ پوچھیں کہ آپ نواز شریف کو آج اچھا آدمی کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کو جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کا چسکا پڑ گیا ہے. اب یہ چسکا پڑنا تو الگ ایشو ہے، تو وہ شواہد کہاں پہ ہیں جو آپ لے کے آئے تھے؟ ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ یہ جو کیس بنا کے عدالت کے سامنے پٹ کر رہے ہیں، یہ لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، یہ آئی واش ہے. یہ وہی کیس ہے جو نیب کے اندر سسٹینیبل نہیں، انہی ڈاکومنٹس کو اب ایف آئی اے کے اندر ایک نیا مقدمہ بنا کے جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. جس طرح سے توشہ خانہ کا نیب میں بھی عمران خان صاحب کے خلاف توشہ خانہ کا مقدمہ ہے، ٹرائل کورٹ میں بھی چل رہا ہے، الیکشن کمیشن میں بھی چلا. تو یہ ایک ہی جیسے فواد چوہدری صاحب کے خلاف ہے، ان کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا مقدمہ بھی ہے، اور توہین الیکشن کمیشن کے اوپر الگ سے ملازمین کو اکسانے کے اوپر، افسران کے خلاف اکسانے کے اوپر الگ سے ایف آئی آر بھی الیکشن کمیشن نے درج کرا رکھی ہے. تو ایک جرم کی 3-4 سزائیں نہیں ہو سکتی. اب آ جاتے ہیں جو آپ یہ اگلی خبر، ہاں جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے سب سے اچھی خبر ہے، یعنی جو شہباز شریف صاحب کو، جہانگیر ترین صاحب کو اور علیم خان صاحب کو جھٹکا لگا ہے. اس خبر کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں. لیکن آج یہاں پہ ایک اور خبر بھی دے دیں کہ عثمان بزدار صاحب، خان صاحب کے وسیم اکرم جو پلس جو ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات تو کہہ چکے ہیں، اور سیاست کے حوالے سے بھی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ فی الحال سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر رہا ہوں. نیب میں ان کے خلاف 9 روپے کی مبینہ کرپشن کا مقدمہ ہے، جس میں ٹرانسفر پوسٹنگ کا بھی الزام ہے. تو انہوں نے جو تحریری جواب نیب میں جمع کروایا تھا، اس تحریری جواب کے جو کنٹینٹس تھے، مندرجات تھے، وہ بھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے. اس میں عثمان بزدار صاحب نے نیب کی انویسٹیگیشن ٹیم سے کہا تھا کہ میں خود پیش نہیں ہو رہا، تحریری جواب آپ میرا ایکسیپٹ کر لیں، لیکن میرے عدم حاضری کو، میرے نیب میں پیش نہ ہونے کو یہ نہ سمجھا جائے کہ میں جو انویسٹیگیشن ہے اس سے راہ فرار اختیار کر رہا ہوں. تو ہم نے اس دن ہی کہا دیا تھا کہ یہ بظاہر تو عثمان بزدار صاحب کا راہ فرار ہے، اور 14 مرتبہ انہیں بلایا گیا، 14 مرتبہ میں صرف 2 مرتبہ وہ نیب کی انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے پیش ہوئے ہیں. تو اب کچھ بھی ہو سکتا ہے، اریسٹ وارنٹ بھی جاری ہو سکتے ہیں. تو اب جو انویسٹیگیشن ٹیم ہے، انہوں نے چیئرمین نیب سے کہا ہے کہ ہم نے عثمان بزدار کو گرفتار کرنا ہے، آپ ان کے اریسٹ وارنٹ جاری کریں. تو خان صاحب کے وسیم اکرم پلس کے لیے یہ بری خبر ہے کہ ان کے اریسٹ وارنٹ جو ہے وہ جاری ہونے جا رہے ہیں، جو کہ مشروط ہیں چیئرمین نیب کی منظوری کے ساتھ. اب جو پہلی خبر کا ذکر کر رہے تھے استحکام پاکستان پارٹی کے لیے بری خبر، اون چوہدری صاحب جو پاکستان استحکام پارٹی کے رہنما ہیں، انہوں نے ایک درخواست دائر کی پی ٹی آئی پر پابندی کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. اس درخواست کو لے کے استحکام پارٹی کو کرٹیسائز کیا گیا، علیم خان کو کیا گیا، جہانگیر ترین کو کیا گیا. اب ناظرین، یہ درخواست اگر عدالت سے انٹرٹین ہو جاتی اور سپریم کورٹ جو ہے وہ پابندی کا حکم صادر فرما دیتی، تو ظاہر سی بات ہے کہ نون لیگ کے لیے، شہباز شریف کے لیے، نواز شریف کے لیے اور جہانگیر ترین کے لیے، علیم خان صاحب کے لیے ایک بڑی اچھی خبر ہوتی، خوشخبری ہوتی. لیکن یہ جو درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی گئی، اس درخواست کو رجسٹرار آفس نے اعتراضات لگا کے واپس کر دیا ہے، ناقابل سماعت قرار دے دیا ہے. یہ جو اعتراضات لگائے گئے ہیں اس درخواست کے اوپر، یہ کم و بیش 6 اعتراض ہیں. اب وہ 6 اعتراض کیا ہیں، اور یہ درخواست واپس ہونے کے بعد اب ریمیڈی کیا ہے؟ اون چوہدری صاحب جو ہیں اب کون سے دروازے پہ کس طریقے سے دستک دے سکتے ہیں؟ پہلے آپ کو اعتراضات بتا دیتے ہیں. رجسٹرار آفس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو درخواست آرٹیکل 184 کے تحت دائر کی گئی ہے، اس میں درخواست گزار نے اس بات کی نشاندہی نہیں کی کہ اس میں عوامی اہمیت، عوامی دلچسپی اور بنیادی حقوق کی انفورسمنٹ کا کیا معاملہ ہے، ایسے کسی انگریڈینٹس کی نشاندہی نہیں کی گئی. دوسرے کہا گیا ہے کہ جو دلائل دیے گئے ہیں آرٹیکل 184(3) کی درخواست کو سپریم کورٹ میں قابل سماعت قرار دینے کے حوالے سے، وہ دلائل بھی اس پٹیشن کے اندر اطمینان بخش نہیں ہے. اور تیسرا اعتراض یہ لگایا گیا کہ جو نوٹسز تیار کیے گئے اس درخواست کو سپریم کورٹ میں دائر کرنے کے لیے جو فریقین کو بھجوانے تھے، وہ بھی اون چوہدری صاحب یا ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے پراپرلی اس کو ڈرافٹ نہیں کیا تھا. چوتھا اعتراض یہ لگایا گیا کہ براہ راست جو ہے یہ درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی گئی، درخواست گزار کے پاس ہائی کورٹ کا متعلقہ فورم موجود تھا، لیکن براہ راست سپریم کورٹ میں درخواست دینا ناقابل سماعت ہے. پانچواں اعتراض یہ لگایا گیا کہ جو سرٹیفکیٹ بنائے گئے تھے کانسٹیٹیوشن پٹیشن کی سپورٹ میں، وہ اس کی جو ریکوائرمنٹ تھی ان کو پورا نہیں کیا گیا. اور چھٹا اعتراض یہ لگایا گیا کہ وزیر اعظم اور وزیر دفاع کو، وفاقی وزراء کو
आर्टिकल 284 के तहत 248 के तहत इस्तिस्ना हासिल है, लेकिन उन्हें बराह रास्त जो है इस केस में, इस दरख्वास्त में फरीक बनाया गया, तो ये भी एतराज़ लगा है। तो ये 6 एतराज़ लगे हैं, और ये 6 एतराज़ लगने के बाद अब ओन चोइस साहब के पास ऑप्शन ये है कि या तो इन एतराज़ात को एक्सेप्ट कर लें कि दरख्वास्त को जो नाकाबिल समाअत करार दिया गया बिल्कुल दुरुस्त है, या फिर इन एतराज़ात के ख़िलाफ़ वो सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करें, चैम्बर अपील दायर करें, और उसमें जवाब पेश करें कि क्यों ये जो एतराज़ात लगे हैं रजिस्टर ऑफिस की जानिब से, ये एतराज़ात क्यों बिला जवाज़ हैं और क्यों उनकी दरख्वास्त समाअत के लिए फ़िक्स होनी चाहिए और उस पर बेंच तश्कील दिया जाना चाहिए। देखते हैं ओन चॉइस साहब अपील दायर करते हैं या फिर रजिस्ट्रार ऑफिस के जो एतराज़ात हैं उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब आ जाते हैं जो जस्टिस कादी फैसल साहब पे वकील ने हमला किया है। नाज़रीन, ये कानूनी हमला है और ये कोई पहला हमला नहीं जो जस्टिस कादी फैसल जो कि नामज़द चीफ जस्टिस हैं, वजारत कानून के नोटिफिकेशन के बाद, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की मंजूरी के बाद, ये किसी वकील की जानिब से किया गया कोई पहला हमला नहीं नामज़द चीफ जस्टिस कादी फैसल पे। अजी कादी फैसल साहब पे पहला जो हमला हुआ था, और ये तमाम जो अटैक्स कानूनी तौर पे जस्टिस कादी फैसल पे किए गए हैं, इसका मकसद एक ही था। मकसद ये था कि जस्टिस कादी फैसल को उनके ओहदे से हटाया जा सके। सुप्रीम कोर्ट से जस्टिस कादी फैसल के खिलाफ कोई डिक्लेरेशन, कोई वर्डिक्ट हासिल किया जा सके। पहला केस आया 2016 में, रियाज हनीफ राय साहब लेके आए थे। उनका मुकदमा ये था, उनकी प्ली ये थी कि जस्टिस कादी फैसल को जो बराह रास्त बलूचिस्तान हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस लगाया गया, ये गैर कानूनी था, ये गैर आइनी था, तो लिहाजा उनकी जो अपॉइंटमेंट है बलूचिस्तान हाई कोर्ट में एज ए चीफ जस्टिस, उसको कलअदम करार दिया जाए। 2016 में दरख्वास्त आई, 2017 में टेकअप की गई, साकिब निसार साहब का दौर था, लेकिन दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार पाई। दूसरी जो दरख्वास्त आई वो कंटेम्प्ट एप्लीकेशन आई, ये भी रियाज हनीफ राय साहब ने सुप्रीम कोर्ट में दायर की, जो आर्डियोली कमीशन की सरबराही की काजी फैसल साहब ने, उस हवाले से ये दरख्वास्त दायर की, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने उस दरख्वास्त को एतराज़ात लगा के नाकाबिल समाअत करार दे के खारिज कर दिया कि जिस ऑर्डर के खिलाफ कंटेम्प्ट एप्लीकेशन जस्टिस कादी फैसल के खिलाफ और ऑडियो कमीशन के जो बाकी अरकान हैं, जिसमें बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनके खिलाफ ये कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन इसलिए काबिल समाअत नहीं क्योंकि जिस ऑर्डर की वायलेशन की बात की जा रही है, उस ऑर्डर पे आर्डियोली कमीशन ने अमल दरामद किया है, उस ऑर्डर को आर्डियोली कमीशन ने वायलेट नहीं किया। तो ये रूलिंग दे के रजिस्ट्रार ऑफिस ने उस दरख्वास्त को रद्द कर दिया, दूसरी दरख्वास्त को। अब एक तीसरे नाज़रीन दरख्वास्त गुजार आए हैं, ये भी वकील हैं, और इनके नाज़रीन क्रीडेंशियल ये हैं। क्रीडेंशियल आने से पहले आपको ये भी बता दें कि ये जो आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस कादी फैसल के खिलाफ जो कंटेम्प्ट की दरख्वास्त लेके आए हैं राना शाहिद साहब, पहले यही एप्लीकेशन लेके ये सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री वहाँ पे गए थे, लेकिन चूँकि जस्टिस कादी फैसल साहब जो हैं वो नामज़द चीफ जस्टिस हैं, तो लाहौर रजिस्ट्री के स्टाफ ने तो वो दरख्वास्त लेने से इनकार कर दिया कि नामज़द चीफ जस्टिस के खिलाफ हम कैसे कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन ले लें, 2 माह के बाद वो चीफ जस्टिस होंगे तो कहीं हमारे साथ कुछ उल्टा सीधा ना हो जाए, तो उन्होंने इनकार कर दिया। फिर राना शाहिद साहब इस्लामाबाद में आए, एडवोकेट साहब राना शाहिद साहब, तो उन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट की मरकज़ी जो सीट है, प्रिंसिपल सीट है, वहाँ पे काजी फैसल के खिलाफ और सरदार तारिक मसूद के खिलाफ ये कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन दायर कर दी है। अब ये कहते हैं क्या, नाज़रीन की बातें सुने आप। ये नाज़रीन शाहिद राना साहब ये कहते हैं कि 1993 में मैंने वकालत का लाइसेंस हासिल किया और 1995 में मैं लाहौर हाई कोर्ट का वकील बन गया। फिर ये कहते हैं कि इस दरख्वास्त में जो फ़रीक़ैन हैं, जस्टिस कादी फैसल और जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं और ये पाबंद हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदियाल साहब इनको जो भी इंतज़ामी और जुडिशल जिम्मेदारी दें, ये उसको सर अंजाम दें। यानी सुप्रीम कोर्ट के जज को ये पाबंद कर रहे हैं कि वो दूसरे जज के अहकामात माने, हालांकि रूल्स के अंदर ऐसी कोई गुंजाइश नहीं, सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज साहबान इक्वल हैं। और आगे चल के कहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पे सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म इम्तना दे रखा है, जो कि तमाम इदारों पे लागू होता है, तमाम अदालतों पे लागू होता है, उस ऑर्डर की ये जज साहबान जो है वो वायलेशन कर रहे हैं। अब ये जो इन्होंने बात लिखी है वकील साहब की, 30 साल का इनका वकालत का तजुर्बा है, 1993 में इन्होंने वकालत का लाइसेंस हासिल किया था। अगर ये आर्टिकल 189 पढ़ लेते, 189, तो इन्हें मालूम हो जाता। पहले तो इन्हें ये नॉलेज होना चाहिए कि किसी भी कानून के खिलाफ हुक्म इम्तना नहीं आ सकता, किसी भी कानून को आप सस्पेंड नहीं कर सकते, कलअदम कर सकते हैं दलाइल सुनने के बाद। लेकिन यहाँ पे एक नई मिसाल बनी कि कानून को सिरे से बनने से पहले ही सस्पेंड कर दिया गया। अब आर्टिकल 189 ये कहता है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला होगा वो तमाम जो अदालतें हैं उन पे बाइंडिंग होगा। उसमें ये नहीं लिखा गया कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर भी वो फैसला बाइंडिंग होगा, लेकिन ये जो दोनों जज साहबान हैं, काजी फैसल साहब हैं, सरदार तारिक मसूद साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला मान रहे हैं। उस सुप्रीम कोर्ट का फैसला अगर ना मान रहे होते
تو پھر جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیڈرل ایکٹ کے تحت کمیٹی بنی ہے وہ اس کمیٹی کو اجلاس بلا کے، وہ اکثریت میں تھے، وہ بینچز کی تشکیل شروع کر دیتے، وہ بینچ بنانا شروع کر دیتے، آرٹیکل 184(3) کا کون سا مقدمہ سننا ہے، کون سا مقدمہ نہیں سننا، وہ یہ فیصلے صادر فرمانا شروع کر دیتے. لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. قانون انہوں نے مانا، لیکن یہ کہا کہ جب تک آپ اس کیس کا فیصلہ نہیں کر دیتے اس قانون کے حوالے سے، تب تک ہم مقدمات نہیں سنیں گے، خاص طور پہ آرٹیکل 184(3) کے. تو اس میں ان کا اصولی سٹانس ہے. تو یہ جناب یہ وکیل یہ کہتے ہیں کہ صرف اسی بات کے اوپر ان کے خلاف کنٹیمپٹ کی کارروائی ہو سکتی ہے. ایک تو انہوں نے اس ایکٹ کے خلاف اس عدالتی حکم کو نہیں مانا جو کہ ایکٹ کے خلاف ہے. دوسرا، ان جج صاحبان نے جو ملٹری کورٹ کے خلاف درخواستیں آئی تھیں اس میں ان جج صاحبان نے جو بیانات دے کے، اسٹیٹمنٹ دے کے بینچ سے اٹھ کے چلے گئے، وہ جو ان کے اسٹیٹمنٹ ہیں وہی بیانات ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے لیے کافی ہیں. تو لہٰذا آگے یہ بھی کہتے ہیں کہ توہین ہوتی ہے وہ کسی کی بھی طرف سے بھی ہو، وہ ریاست کے خلاف جرم ہوتا ہے، اور جو بھی توہین کا مرتکب ہوتا ہے وہ دراصل جو ریاست کا امن ہوتا ہے اس کو سبٹاج کرتا ہے. تو لہٰذا ایسی کوئی آزادی کسی شخص کو نہیں دی جا سکتی. تو لہٰذا جج صاحبان کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی کی جائے، انہیں نوٹسز کیا جائے اور عدالت میں طلب کیا جائے. یہ بھی درخواست نہ تھی، اسی طریقے سے اعتراضات لگ کے ناقابل سماعت قرار دے کے جو ہے وہ واپس ہوگی، لیکن اس کے لیے 2 سے 3 دن لگیں گے اس سارے پروسیس میں. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.